बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले खबर शामिल करें। लाहौर की मार्केटों और बाजारों के औकात कार तब्दील हो चुके हैं। कमर्शियल मार्केटें हफ्ते से पीर रात 10 बजे तक खुलेंगी, जबकि इतवार को दिन 2 बजे से रात 10 बजे तक मार्केटें खोलने का हुक्म जारी किया गया। रेस्टोरेंट, होटल्स, कॉफ़ी शॉप्स पीर ता जुमेरात रात 11 बजे तक खुलेंगी। होम डिलीवरी के लिए रात 12:30 बजे तक का वक्त मुख्तस किया गया है। फार्मेसी, लेबॉर्ट्रीज, पेट्रोल पंप, मिल्क शॉप, तंदूरों को इस्तिस्ना हासिल। स्मोक, माहौलियाती आलूदगी पर काबू पाने और तवानाई की बचत के इक़दामात। जिला इंतजामिया ने कमर्शियल मार्केट्स के नए औकात जारी कर दिए। कमर्शियल मार्केट्स बशमूल होल सेल, परचून हफ्ता से पीर रात 10 बजे तक खुली रह सकेंगी। DC लाहौर आफिया हैदर की नोटिफिकेशन के मुताबिक कमर्शियल मार्केट्स इतवार को दिन 2 बजे से रात 10 बजे तक खुली रह सकेंगी। रेस्टोरेंट्स, होटल्स, कॉफी शॉप पीर से जुमेरात रात 11 बजे तक खुले रह सकेंगे। तमाम रेस्टोरेंट्स, होटल, कॉफी शॉप्स को जुम्मे से इतवार रात 12 बजे तक खुले रहने की इजाजत होगी। अशिया खुरानोश की होम डिलीवरी के औकात कार रात 12:30 तक किए गए हैं। मेडिकल स्टोर्स, लेबॉर्ट्रीज, पेट्रोल पंप्स और CNG स्टेशन पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। मिल्क शॉप्स, तंदूर और पंचर वाली दुकानें भी खुली रहेंगी। गुर्दे के मरीजों के लिए अच्छी खबर। जिनाह अस्पताल में 2 नई डायलिसिस मशीनों का इफ्तिताह किया गया। निगरान वफाकी वजीर गोहर एजाज और चीनी कौंसल जनरल जाओ शेरीन की शिरकत। डायलिसिस मशीनें दोस्त मुल्क की जानिब से अतिया की गईं। गोहर एजाज का अस्पताल को रीडिज़ाइन करने पर तबादला ख्याल किया गया। जिनाह अस्पताल में 40 ऑपरेशन थिएटर बनाने के लिए पुरअज़्म हैं, जबकि अमले को एजाजी सर्टिफिकेट दिए गए। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की सेहत के मंसूबों के लिए काविशों की भी तारीफ की। गोहर एजाज और चीनी कौंसल जनरल ने जिनाह अस्पताल डायलिसिस सेंटर का दौरा किया और 2 डायलिसिस मशीनों का इफ्तिताह किया। डायलिसिस मशीनों की इफ्तिताही तकरीब में वफाकी वजीर गोहर एजाज ने कहा, चीन ने 30 साल कबल जिनाह अस्पताल बनाने में मदद की थी। अस्पताल में 56 डायलिसिस मशीनें मौजूद हैं। हर हफ्ते के रोज जिनाह अस्पताल में लोगों के लिए बैठूंगा। वजीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने अस्पताल की बेहतरी के लिए 1 अरब रुपए का बजट दिया है। गोहर एजाज ने मरीजों की अयादत भी की। अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज की कॉन्फ्रेंस रूम में बोर्ड मीटिंग भी हुई। निगरान वफाकी वजीर ने चीनी कौंसल जनरल को अस्पताल की रीडिजाइनिंग के मुतालिक ब्रीफिंग दी। मीटिंग में साहिबजादा मुजफ्फर, नदीम हफीज बट, डॉक्टर याहिया सुल्तान शरीक हुए। गोहर एजाज ने कहा, जिनाह अस्पताल में 40 के करीब ऑपरेशन थिएटर्स बनाना चाहते हैं। रोजाना 7,000 के करीब लोग आते हैं। My hospital needs, it has, when you go in, there are 7,000 patients come in every day. 7,000. So when I went there, I saw that they come from different areas. They don't even have a place to live. Okay. So they were sleeping outside the hospital, right, on different corners and in different passages. I have donated a transplant center in Lahore. They made PKLI, you are aware of it, for 23 billion rupees, $100 million. चीनी कौंसल जनरल ने गोहर एजाज की अस्पताल के लिए खिदमात को सराहा। No, so your contribution means a lot to me. Right? This is the first contribution I have accepted from outside. You know that? In 4 years, I have not accepted even 1 rupee. It's long overdue. 1 rupee contribution from anyone. डायलिसिस सेंटर में 2 नई मशीनों की इफ्तिताही तकरीब के मौका पर सेंटर की नर्सेज और अमले में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए गए। कैमरामैन राना अजहर के हमरा दिलावर नियाजी, सिटी 42। निगरान वज़ीर आला का वीएन। सरकारी टीचिंग हस्पतालों के पुराने आलात तब्दील होंगे। पंजाब हुकूमत ने तिब्बी सामान की खरीदारी के लिए 100 करोड़ मुख्तस कर दिए। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की हिदायत पर सरकारी टीचिंग अस्पतालों की सुनी गई। टीचिंग अस्पतालों के पुराने और खराब तिब्बी आलात और मशीनरी को तब्दील करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया। टीचिंग अस्पतालों के खराब बेड समेत तिब्बी आलात और सामान तब्दील करने के लिए 1 अरब रुपए मुख्तस कर दिए गए हैं। लाहौर समेत सूबे भर के सरकारी टीचिंग अस्पतालों में तमाम खराब और पुराने बेड्स, कार्डियक मॉनिटर्स प्लस ऑक्सीमीटर समेत दीगर तिब्बी और गैर तिब्बी आलात और मशीनरी को रवा माली साल के दौरान तब्दील किया जाएगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का अहसन इक़दाम। पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए खुशखबरी। मजदूर की उजरत 32,000 करने की तजवीज़, काबीना का इजलास। जबकि वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने तजवीज़ को काबीना इजलास में रखने की मंजूरी दे दी है। पंजाब हुकूमत की जानिब से मजदूरों के लिए खुशखबरी है, जबकि मजदूर की उजरत 32,000 करने की तजवीज़ काबीना इजलास में रखने की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने तजवीज़ को काबीना इजलास में रखने की मंजूरी दी है। अगर बात की जाए डेंगू के हवाले से, तो डेंगू मच्छर ने मजीद 13 लाहौरियों को काट लिया है। सरकारी अस्पतालों में ज़ेर इलाज मरीजों की तादाद तेज़ी से बढ़ने लगी है, जबकि DC लाहौर आफिया हैदर के मुख्तलिफ इलाकों के दौरे, मार्केट्स, घरों और खाली प्लॉट्स में डेंगू सर्विलेंस का जायजा लिया गया।
شہریوں پر ڈینگی مچھروں کے حملے جاری ہیں۔ 24 گھنٹوں کے دوران ڈینگی بخار کے 13 نئے مریض رپورٹ ہوئے۔ عزیز بھٹی، گلبرگ اور سمن آباد زون میں 3 مریض رپورٹ ہوئے۔ علامہ اقبال اور واہگہ زون میں 2 مریض سامنے آئے۔ شہر میں مچھروں کی افزائش میں بھی اضافہ جاری ہے۔ محکمہ صحت کی فیلڈ ٹیموں نے مزید 1059 مقامات پر ڈینگی لاروا تلف کر دیا۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر نے بلال گنج اور ملحقہ علاقوں کا دورہ کیا۔ مارکیٹس، گھروں اور خالی پلاٹس میں ڈینگی سرویلنس کا جائزہ لیا۔ اے ڈی سی ریونیو عدنان رشید نے راوی زون میں گھروں میں ڈینگی سرویلنس اور ڈور مارکنگ کا جائزہ لیا۔ اے ڈی سی فنانس اینڈ پلاننگ عمر مقبول نے اقبال ٹاؤن میں ڈینگی ورکرز کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ اے سی سٹی واسق عباس نے شادرہ میں آئس فیکٹری کو ڈینگی لاروا برآمد ہونے پر سیل کر دیا۔ اے سی ماڈل ٹاؤن صاحبزادہ یوسف، اے سی شالیمار اور اے سی کینٹ نے بھی فیلڈ کے دورے کیے۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کے زیر انتظام ڈسٹرکٹ ہسپتالوں میں کروڑوں کی بے ضابطیوں کا انکشاف ہوا۔ سال 2022 کے دوران سٹی اسکین ٹیسٹ کے لیے بوگس رسیدوں پر 20 کروڑ روپے سے زائد کی ادائیگیاں کی گئیں۔ آڈیٹر جنرل نے کروڑوں کی بے ضابطیوں کی تحقیقات کی ہدایت کر دی۔ پرائمری ہیلتھ میں 20 کروڑ روپے سے زائد کی سنگین بے ضابطگی کا انکشاف ہوا ہے۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کے پروجیکٹ مینجمنٹ یونٹ کے تحت ڈسٹرکٹ ہسپتالوں میں سٹی اسکین ٹیسٹ کی سہولت سال 2017 میں پرائیویٹ فرم کو ٹھیکے پر دی گئی تھی۔ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کے مالی سال 2021 اور 22 کے آڈٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ مریضوں کے سٹی اسکین ٹیسٹ کی جعلی رسیدیں تیار کی گئیں اور غریب مریضوں کو ٹیسٹ کی سہولت دینے کی بجائے رقم ہڑپ کر لی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ مجاز ڈاکٹرز کے جعلی دستخط کر کے رسیدیں بنائی گئیں اور 20 کروڑ روپے سے زائد کی مبینہ خرد برد کی گئی۔ آڈیٹر جنرل رپورٹ میں اس معاملے کی مزید تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ تاہم محکمہ پرائمری ہیلتھ کی بوگس رسیدوں پر ادائیگیوں کے معاملے کو دبانے کی کوشش جاری ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں 25 کروڑ کی آبادی کا ملک 27 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ پر نہیں چل سکتا۔ نگراں وفاقی وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز کی اپٹما قائدین کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ گوہر اعجاز نے 90 روز میں 80 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کی حکمت عملی بنانے کا اعلان کر دیا۔ اعجاز نے چیئرمین ایپٹما پنجاب حامد زمان اور دیگر عہدیداروں کے ہمراہ ایپٹما آفس میں پریس کانفرنس کی۔ وفاقی وزیر گوہر اعجاز نے کہا 25 کروڑ کی آبادی کا یہ ملک 27 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ 90 روز کا جو مینڈیٹ ملا اس دورانیے میں 80 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کا روڈ میپ دے کر جائیں گے۔ میرا 90 دن کا مینڈیٹ ہے یا الیکشن کمیشن جو فیصلہ کرے، بٹ میں 90 دن کے اندر اپنا ٹارگٹ یہ بنا رہا ہوں کہ میں نے اس ملک کو چلانے کے لیے 80 بلین ڈالر کی ضرورت ہے۔ اس سے کم میں ملک نہیں چل سکتا۔ نگران وزیر صنعت و تجارت گوہر اعجاز نے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی کاوشوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ گوہر اعجاز نے کہا کہ محسن نقوی کی کاوشوں کی بدولت کپاس کی بیلز 5 ملین سے بڑھ کر 12 ملین ہوں گی۔ ہمیں لاہے عمل بنانا ہے کہ ہم نے کہاں جانا ہے۔ باقی تمام شعبوں کی ایکسپورٹ 10 بلین ڈالر ہے جو 25 کروڑ کی آبادی کے ملک کے لیے شرمناک بات ہے۔ پاکستان کی صنعت ٹیکسٹائل کے علاوہ پورا پاکستان 25 کروڑ لوگ ہم سب مل کے صرف 10 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ تو جب اس کو دیکھتے ہیں تو واقعی ہمیں خود شرم آنا شروع ہو جاتی ہے کہ 25 کروڑ کی آبادی اور ہم 27.5 بلین ڈالر کی ہم نے پچھلے سال ایکسپورٹ کیے، اس میں سے بھی ایک آئٹم ٹیکسٹائل 16.5 کا ہے اور باقی سارا پاکستان کا ملا کے 10-10.5 بلین ڈالر کی ایکسپورٹ ہے۔ گوہر اعجاز نے پاک فوج کی قربانیوں کو بھی خراج تحسین پیش کیا۔ بولے فوج کا ملکی تعمیر و ترقی میں بڑا مثبت اور اہم کردار ہے۔ کیمرامین محمد خالد کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ اوپن مارکیٹ میں اشیاء ضروریہ کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں۔ یوٹیلیٹی سٹوروں پر بھی اشیاء ضروریہ کی قلت جاری ہے۔ ملک میں جاری مہنگائی کی بدترین لہر نے عوام کی قوت خرید ختم کر دی ہے۔ شہری کہتے ہیں بجلی کے بل دیں تو باقی جیب میں کچھ بچتا ہی نہیں۔ یوٹیلیٹی سٹوروں پر چینی کی قیمت 146 روپے ہے مگر دستیاب نہیں۔ آٹے کے تھیلے کی قیمت بھی دگنا ہونے سے خریدنے کی سکت نہیں۔ صارفین کا کہنا ہے دالوں کی قیمتوں میں اوپن مارکیٹ اور یوٹیلیٹی سٹور پر خاص فرق نہیں۔ چاول 370 روپے کون خریدے؟ قیمتیں کم کی جائیں۔ شہریوں نے کہا کہ ملک میں عام آدمی کی زندگی جہنم بنا دی گئی ہے۔ پیف کے تحت اسکولوں کے لیے بچوں کا پیپر لینا درد سر بن گیا۔ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن سال میں 3 بار بچوں کا امتحان لے گا۔ تمام امتحانات کے لیے سوالیہ پیپرز اسکولوں کو فوٹو کاپی کروانا ہوں گے۔ بار امتحان لینے کے لیے فوٹو کاپیوں پر فی اسکول 50,000 سے 1 لاکھ روپے خرچ آئے گا۔ بچوں کی زیادہ تعداد ہونے پر فوٹو کاپی کے اخراجات 1.5 لاکھ روپے تک بڑھ جائیں گے۔ فرسٹ ٹرم
सितंबर, मिड टर्म दिसंबर और फाइनल टर्म का इम्तिहान मार्च में लिया जाएगा। तीनों इम्तिहानात के नताइज की बुनियाद पर बच्चों को रिपोर्ट कार्ड जारी किए जाएंगे। स्कूल सरबराहान ने फैसले पर नजरसानी का मुतालबा कर दिया। इससे कबल पैक के तहत साल में सिर्फ एक बार सालाना इम्तिहानात मुनक्किद कराए जाते थे। स्कूल सरबराहान का कहना है कि स्कूल पहले ही बिजली, पानी और गैस के बिलों के कर्ज में डूब चुके हैं। फैसला वापस न लिया गया तो पैक के तहत इम्तिहान का इनेकाद नामुमकिन होगा। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर के मुताबिक पैक हुकाम से इम्तिहानात से मुताल्लिक तमाम मामलात ज़ेरे गौर हैं। आफ्टरनून स्कूलों के असातिज़ा को तनख्वाहों की अदायगी का मामला, महकमा तालीम ने नोटिस लेते हुए तमाम एजुकेशन अथॉरिटीज़ को फंड्स रिलीज़ करने का हुक्म दे दिया। आफ्टरनून स्कूलों के पंजाब भर में 10,000 उस्ताज़ा कई माह से तनख्वाहों से महरूम हैं। फंड्स रिलीज करने के लिए एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तमाम अजला के CEOs को हुक्म दे दिया। महकमे तालीम की जानिब से कहा गया है कि उस्ताज़ा की तनख्वाहों के लिए आइंदा हफ्ते हर सूरत फंड्स रिलीज किए जाएं। आइंदा हफ्ते के इख्तिताम तक तनख्वाहों की 100% अदायगी को यकीनी बनाया जाए। पंजाब यूनिवर्सिटी मुलाजमीन की एक हफ्ते से जारी हड़ताल रंग ले आई। यूनिवर्सिटी ने मुलाजमीन को मरहलावार ओवर टाइम, बेसिक पे की फ्राहमी शुरू कर दी। पंजाब यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने मुलाजमीन को दाखिलों, फीसों से हासिल होने वाले फंड से मुलाजमीन को मरहलावार ओवर टाइम, बेसिक पे की फ्राहमी का आगाज कर दिया। पहले मरहले में पहले और दूसरे स्केल को बेसिक पे दी गई है। दूसरे मरहले में तीसरे और 10वें स्केल के मुलाजमीन को फ्राहमी शुरू है। जराये के मुताबिक मुआशी बहरान का शिकार यूनिवर्सिटी ने दाखिलों, फीसों से हासिल होने वाले फंड से वाजिबात अदा करना शुरू कर दिए हैं। यूनिवर्सिटी मुलाजमीन गुज़िश्ता एक हफ्ते से हड़ताल पर थे। एम्प्लॉइज यूनियंस ओहदेदारान ने जबरदस्ती दफातर को ताले लगवा रखे थे। गुज़िश्ता एक हफ्ते से यूनिवर्सिटी के तमाम इंतजामी अमूर ठप थे। साइलिन भी खवार हो रहे थे। टैक्स इकट्ठा करने का टारगेट ना मिलने पर महकमा एक्साइज की टैक्स रिकवरी मुतासिर होने का खतरा। गुज़श्ता माली साल 40 अरब के करीब रकम इकट्ठी करने वाले महकमे को ताहाल टैक्स इकट्ठा करने का टारगेट ना दिया जा सका। माली साल के 2 माह गुजरने के बावजूद महकमा एक्साइज को टैक्स इकट्ठा करने के मुतालिक टारगेट नहीं दिया गया। मोटर, प्रॉपर्टी, प्रोवेंशियल और एक्साइज ड्यूटी समेत दीगर टैक्सेस की मद में महकमा खजाना की जानिब से टारगेट दिया जाता है। ताहम रवा साल टारगेट न मिलने की वजह से रियायती पीरियड में मुहिम अदम तवज्जो का शिकार रही। हुकूमत की जानिब से टारगेट मिलने के बाद एक्साइज की कमेटी रीजन्स के लिए तयन करेगी। हुकूमत ने बर वक्त टारगेट न दिया तो टैक्स रिकवरी मुतासिर हो सकती है। सीवरेज निज़ाम की खराबी, गलियों सड़कों में गंदा पानी जमा होने पर जगह जगह एहतजाज। शीशा मार्केट, गाजी रोड, शिराज टाउन, बागड़ियाँ, दिलोखुर्द में शहरियों ने शदीद एहतजाज किया। वासा के खिलाफ नारेबाजी हुई। शहरियों ने हुकाम बाला से नोटिस लेकर मसाइल हल करने का मुतालबा किया है। शीशा मार्केट, गाजी रोड का सीवरेज निजाम 1 साल से खराब है। गटरों के ढक्कन भी गायब हैं। इलाके में गंदगी के ढेर लगे हैं। मसाइल हल न किए जाने पर रिहायशी घरों से बाहर निकल आए और शदीद एहतजाज किया। इलाका मकीनों ने कहा कि 1 साल से सीवरेज का पानी यूं ही जमा रहता है। कारोबारी अफराद भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं। बारिश हो जाए तो इलाके से गुजरना मुहाल हो जाता है। मुजाहिरीन ने मजीद कहा कि इंतजामिया को मुतअद्दिद बार दरखास्त की, ताहम सुनवाई नहीं हो रही। शहरियों ने हुकाम बाला से नोटिस लेकर मसाइल हल करवाने का मुतालबा किया है। गटर के ढकने कोई नहीं है, पानी बाहर आ जाता है सारा, नमाजी नमाज नहीं पढ़ने जा सकता। तो बताएं किससे शिकायत करें? हम जाते हैं लेकिन वो हमें टाल टूल देते हैं, हम लोग वापस आ जाते हैं लेकिन वो फिर भी नहीं आते। अब 1 साल का अरसा गुजर गया लेकिन कोई बंदा हमारे हाल पे नहीं आ रहा। शिराज टाउन, बागड़ियाँ का इलाका मसाइल का गढ़ बन गया। सीवरेज निजाम खराब, सड़कें टूट फूट का शिकार, जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हैं। रिहायशियों ने मसाइल हल न होने पर एहतजाज किया। वासा के खिलाफ नारे लगाए। मुजाहिरीन ने कहा मेन बाजार में गंदा पानी जमा रहता है। अहले इलाका ने कहा इलाके में बुनियादी सहूलियात मुयसर नहीं, मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। मुतअद्दिद बार शिकायत दर्ज करवाई, मसाइल हल नहीं किए जा रहे। ये सड़कें वगैरह ये जो नहीं बनाई गई इस वजह से कि ये फलां पार्टी के, ये फलां पार्टी के हैं, इस वजह से हर हुकूमत ने हमें जो है ना वो पसे पुश्त डाल दी। मुश्किल गुजारा होता है। ये देखें हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं और ये जो पीने वाला पानी है ये साथ हमारे ये गटर के लाइन का आप जरा मजीद देख लें और ये पानी उसमें शामिल हो रहा है। वासा इंतजामिया की अदम तवज्जो के बायस दिलोखुर्द, फिरोजपुर के इलाके का सीवरेज निजाम ठीक न हो सका। घरों दुकानों के बाहर गंदा पानी जमा। अहले इलाके ने मसाइल हल न होने पर वासा के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। इलाका मकीनों और ताजरों ने वासा इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजी की। शहरियों ने कहा वासा इंतजामिया की नाअहली के बायस 3 माह से सीवरेज मसाइल से 2-4 हैं। सांस लेना भी मुहाल हो गया है। अहले इलाके ने मुतालबा किया कि आला हुकाम नोटिस लेकर सीवरेज मसाइल हल करवाएं। हमने कई बार फैक्ट्रियों से भी बातचीत की है और वासा से भी कंप्लेन की है लेकिन किसी किस्म की कोई सुनवाई नहीं हुई। इधर लोगों के छोटे छोटे बच्चे गिर रहे हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं और स्कूल हमारी मोटरसाइकिलें, गाड़ियाँ तबाह बर्बाद हो रही हैं। सीवरेज निजाम की खराबी ने शहर के मुतअद्दिद इलाकों के मकीनों को अजियत में मुब्तला किया हुआ है। मुतलका इदारे अपना फर्ज अदा करते हुए बर वक्त मुतहर्रिक हो तो न सिर्फ कारोबार फले फूले बल्कि शहरी भी सुख का सांस ले सकेंगे।
شہر بھر کی مارکیٹس، بازاروں اور شہراؤں پر تجاوزات کی بھرمار ہے۔ ٹریفک کی روانی متاثر ہو رہی ہے، جبکہ شہری پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ شہر بھر میں حاجی کیمپ کے اطراف اور ٹاؤن شپ بازار میں تاحال تجاوزات مافیا کا راج برقرار ہے۔ دکانوں سے کئی فٹ آگے اور سڑک پر تجاوزات کے سبب ٹریفک کا نظام بری طرح متاثر ہو گیا ہے۔ تجاوزات حاجی کیمپ کے ارد گرد اور ٹاؤن شپ بازار کے اطراف سڑکوں پر قبضہ کر لیا ہے۔ فٹ پاتھ پر پارکنگ سٹینڈ بنا دیے گئے ہیں۔ ریڑیاں لگیاں نے، سارا کام ہے لگی سمجھ یہ گورنمنٹ دا کام ہے، گورنمنٹ کرے راہ رنگنے میں آسانی ہو گئی۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ تجاوزات کی وجہ سے چلنا پھرنا اور سڑک سے گزرنا بھی محال ہو چکا ہے۔ تجاوزات کے باعث ٹاؤن شپ اور حاجی کیمپ کے اطراف ہر وقت ٹریفک جام رہتی ہے۔ کیمرہ مین محمد جمیل کے ساتھ توقیر اکرم، سٹی 42۔ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف شہریوں کا احتجاج جاری ہے۔ کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف مالٹن کیو بلاک کے رہائشیوں نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے احتجاجاً بجلی کے بلز پھاڑ دیے، نعرے بازی کی۔ شہریوں نے کہا مہنگائی کے باعث غریب آدمی کا گزارا کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ بجلی کے ہوش ربا بلز نے سفید پوش طبقے کی کمر توڑ دی ہے۔ سب اس وقت پریشان ہیں کہ ہم یہ بل جمع کروائیں یا بچوں کی فیسیں جمع کروائیں یا بچوں کے لیے راشن مہیا کریں۔ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ بلوں کا مسئلہ فی الفور حل کیا جائے، ورنہ یہ لوگ فاقہ کشی پہ مجبور ہوں گے۔ انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں، ان کے بل کٹ گئے ہیں، جس کا 50% انڈسٹریز بند ہیں بل نہ پے کرنے کی وجہ سے۔ تو یہ ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ سارا غریب عوام ہے، اس کا خیال کیا جائے۔ بجلی اور پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے پر ٹاؤن شپ کے رہائشی سڑکوں پر نکل آئے۔ تاجروں نے بجلی کے بلز کو آگ لگا دی۔ تاجر برادری نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ بجلی اور پیٹرول کے نرخوں میں ظالمانہ اضافہ فوری واپس لیا جائے، بصورت دیگر دکاندار ہڑتال پر مجبور ہوں گے۔ تاجروں کا وزیراعظم سے بجلی کی قیمت میں کمی کرنے کا مطالبہ۔ صدر ہال روڈ بابر محمود نے نگراں وزیراعظم انوار الحق کاکڑ سے مہنگائی میں کمی کرنے کی اپیل کی ہے۔ میں وزیر اعظم پاکستان سے، چیف آف آرمی اسٹاف سے اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت پورا پاکستان بجلی کے بلوں کی وجہ سے احتجاج کر رہا ہے، سڑکوں پہ ہے، مارکیٹوں میں بھی احتجاج ہے، کیونکہ حقیقت میں یہ بل اتنے زیادہ آ چکے ہیں کہ جو لوگوں کے بس میں نہیں ہے کہ وہ انہیں جمع کروا سکیں۔ تنخواہیں تھوڑی ہیں، بل زیادہ ہے، تو لہذا اس سے پہلے کہ پورا پاکستانی سڑکوں پہ ہو، مارکیٹیں بند ہو کر لوگ سڑکوں پہ تاجر برادری بیٹھ جائیں، اس سے پہلے آپ بیٹھیں اور فوری طور پہ اس پہ ایکشن لیں۔ جنرل ہسپتال کے ڈاکٹر غیاث النبی طیب کی ریٹائرمنٹ پر تقریب ہوئی۔ ڈپارٹمنٹ آف میڈیسن اینڈ گیسٹرو انٹرالوجی LGS نے تقریب کا اہتمام کیا۔ ڈاکٹر غیاث النبی طیب کی ریٹائرمنٹ پر PC ہوٹل میں تقریب ہوئی۔ نگران وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے ڈاکٹر غیاث النبی طیب کی شعبہ طب میں خدمات کو سراہا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کی بہت اپرچونٹی ہیں۔ فرید کو بھی میں یہی کہہ رہا تھا کہ since he retired as professor from there, he must be recommended for professor emeritus because یہ بہت بڑی ڈسٹنکشن ہوتی ہے پروفیسر emeritus کی۔ پروفیسر ڈاکٹر اسرار الحق تور نے ڈاکٹر غیاث النبی طیب کو جنرل ہسپتال میں بہترین سروسز پر خراج تحسین پیش کیا۔ ایسے سوشل گیدرنگز تھیں، ایونٹس تھے، کانفرنسز تھیں جن کو ان کے ڈائریکٹ سپرویژن میں مجھے کام کرنے کا موقع ملا، اور میں نے انہیں دیکھا کہ کس طرح سے پرفیکشن کے ساتھ ایک ٹاسک کو کرنے کے لیے جو باریکیاں اور جو ضروری چیزیں چاہیے ہوتی ہیں اس کو کیسے بروئے کار آتے ہوئے ایک بڑا ٹاسک چھوٹے چھوٹے ٹاسک میں بدل کے کامیابی سے کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر غیاث النبی طیب نے کہا وہ عزت افزائی پر دوستوں کے مشکور ہیں۔ سچ پوچھے تو میو میں ہم نے ایکیوٹ ایمرجنسی بہت ڈیل کی، لیکن اکبر صاحب کی رٹ میں آ کر پہلی دفعہ پتہ چلا کہ کولڈ میڈیسن کیا ہوتی ہے، کلینک میڈیسن کیا ہوتی ہے، تو کلینک میڈیسن میں نے اکبر صاحب سے آ کے سیکھی۔ ٹینیور کم تھا 6 مہینے کا، لیکن اللہ کا شکر کہ میں نے بہت اچھا یوٹیلائز کیا، ان کی سپرویژن میں نے گین کیا۔ تقریب کے اختتام پر ڈاکٹر غیاث النبی طیب سمیت دیگر ڈاکٹرز میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ کیمرہ مین وسیم نثار کے ساتھ طلحہ اشرف سے 42 لاہور۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں میاں نواز شریف کی پاکستان واپسی کے انتظامات کی تیاریاں۔ لیگی قیادت نے سیف الملک کھوکھر کی نواز شریف کی وطن واپسی کے انتظامات سمیت دیگر ذمہ داریاں سونپ دیں۔ میاں نواز شریف اور شہباز شریف کی صدر مسلم لیگ نون لاہور سیف الملک کھوکھر سے ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر فیصل سیف کھوکھر بھی موجود تھے۔ لیگی قیادت نے سیف الملک کھوکھر کو میاں نواز شریف کی وطن واپسی کے انتظامات سمیت دیگر ذمہ داریاں تفویض کی۔
दूसरी जानिब आपको बताएं PP 161 में मुस्लिम लीग नून खवातीन की तंजीम साजी मुकम्मल। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हिना परवेज़ भट्ट की जानिब से मॉडल टाउन में PP 161 की तंजीम का इजलास मुनाकिद हुआ। डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हिना परवेज़ भट्ट की जानिब से मॉडल टाउन में PP 161 की तंजीम का इजलास मुनाकिद हुआ। हिना परवेज़ भट्ट ने PP 161 की कोऑर्डिनेटर हमजा मलिक को खवातीन की तंजीम मुकम्मल करने की कोशिशों को सराहा। हिना परवेज़ भट्ट का कहना था कि शहर का पहला हल्का है जहां खवातीन कोऑर्डिनेटर की तंजीम मुकम्मल की गई है। यूथ कोऑर्डिनेटर्स आइंदा इंतखाबात में भरपूर किरदार अदा करेंगे। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत और ज़राअत एसएम तनवीर की ज़ेर सदारत 5 घंटे तवील इजलास हुआ। ज़राअत के फ़रोग़ के लिए 10 साला प्लान की सिफारिशात मुरतब की गई। 10 साला प्लान पर अमल दरामद की मुकम्मल मॉनिटरिंग की जाएगी। सूबाई वज़ीर ज़राअत सनअत व तिजारत एसएम तनवीर की ज़ेर सदारत सेक्रेटेरिएट में 5 घंटे तवील इजलास हुआ। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड के ज़ेर इत्माम मुनक़्क़दा इजलास में ज़रई शोबा की तरक्की के 10 साला प्लान 2023 से 33 के लिए सिफारिशात मुरतब की गई। सूबाई वज़ीर ज़राअत सनअत व तिजारत एसएम तनवीर ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि ज़राअत के ज़रिए मुआशी मुश्किलात में कमी लाने के प्रोग्राम को आगे बढ़ा रहे हैं। CCPO बिलाल सदीक कमियाना का थाना समनाबाद और मिल्लत पार्क का दौरा, सफाई के इंतजाम का जायज़ा लिया, फ्रंट डेस्क समेत मुख्तलिफ शुबों का मुआयना किया। CCPO बिलाल सदीक कमियाना ने थाना समनाबाद मिल्लत पार्क में एहलकारों की हाजिरी चेक की, हवालात, मालखाना, फ्रंट डेस्क और मुहर्रर रूम का मुआयना किया। CCPO ने ज़ेरे हरासत मुलजिमों साइलिन से मुलाकात की। बिलाल सदीक ने अमले को मौसूल शुदा दरख्वास्तों पर मुकर्ररा वक्त के दौरान कार्रवाई करने की हिदायत की, जबकि 15 की कॉल्स पर बरवक्त रिस्पॉन्स और शहरियों से इखलाक से पेश आने की भी हिदायत की। बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरियट ने तारीखी आलमगीरी बादशाही मस्जिद का दौरा किया। चेयरमैन मरकजी रुवत हलाल कमेटी मौलाना सैयद अब्दुल खबीर आज़ाद ने बादशाही मस्जिद की तारीखी अहमियत के हवाले से आगाह किया। ब्रिटिश हाई कमिश्नर जैन मैरियट ने तारीखी आलमगीरी बादशाही मस्जिद का दौरा किया। चेयरमैन मरकजी रुवत हलाल कमेटी मौलाना सैयद अब्दुल खबीर आज़ाद ने बादशाही मस्जिद लाहौर की तारीखी अहमियत और पस मंज़र के हवाले से आगाह किया। मुलाकात में हालिया सानेहा जड़ावाला समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर भी ज़ेर बहस है। बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरियट ने सानेहा जड़ावाला के हवाले से मौलाना सैयद अब्दुल खबीर आज़ाद और दीगर उलमाए कराम के साथ साथ दीगर मज़ाहिब के रहनुमाओं की जानिब से किरदार को सराहा। दूसरी जानिब आपको बताएं, यंग साइकोलॉजिस्ट एसोसिएशन और लाहौर चैम्बर के इश्तराक से सेमिनार हुआ। सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर माहिरीन मेंटल हेल्थ की शिरकत। शुरका ने मेंस मेंटल हेल्थ के मौजू पर इजहार ख्याल किया। मेंस मेंटल हेल्थ के मौजू पर यंग साइकोलॉजिस्ट एसोसिएशन और लाहौर चैम्बर के इश्तराक से सेमिनार हुआ। लाहौर चैम्बर में सेमिनार में सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर ज़फ़र महमूद चौधरी ने शिरकत की। काशिफ अनवर ने कहा, मुख्तलिफ चैलेंजेस से नबूर्द आज़मा होने के लिए ज़हनी सेहत का ख्याल रखना होगा। सीनियर नायब सदर लाहौर चैम्बर ज़फ़र महमूद चौधरी ने कहा, पहले ज़हनी सेहत के मसले को मसला ही तस्वुर नहीं किया जाता था, अब मुआशरे में इस हवाले से शऊर आ चुका है। अल्लाह वाले ट्रस्ट के ज़ेर इंतज़ाम पाकिस्तान का पहला मेगा किचन तैयार कर लिया गया है। किचन में 2 घंटे के दौरान 75,000 अफराद के लिए खाना तैयार किया जा सकेगा, जो शहर भर के मुस्तहकीन तक पहुँचाया जाएगा। अड्डा प्लाट शरीफ मेडिकल कॉम्प्लेक्स रोड पर अल्लाह वाले मेगा किचन का इफ्तिताह किया गया। सदर अल्लाह वाले ट्रस्ट मंजूर अहमद भट्टी, मिसिस नसीम कौसर ने फीता काटा। चेयरमैन अल्लाह वाले ट्रस्ट शाहिद लॉन, सीनियर वाइस चेयरमैन फसीउद्दीन तकरीब में शरीक हुए। चेयरमैन अल्लाह वाले ट्रस्ट शाहिद लॉन ने कहा कि मेगा किचन में 2 घंटों के दौरान 75,000 अफराद का खाना तैयार होगा, जो शहर भर के मुस्तहकीन तक पहुँचाया जाएगा। गुज़िश्ता साल कमोपेश 38 लाख अफराद अल्लाह वाले ट्रस्ट के दस्तरखान से मुस्तफीद हुए। ये स्टीम बेस्ड टेक्नोलॉजी है। इसमें होता यह है कि अभी आप जाके देखेंगे कि कैटल्स हैं, कैटल्स में कैटल्स जो है वो स्टीम जो है वो कैटल गर्म करती है, हांडी गर्म करती है और उसके अंदर खाना बनता है और ये बहुत स्पीडी है। इसकी वजह यह है कि हम स्कूल खाना प्रोग्राम में ज़्यादा फोकस करते हैं और स्कूल खाना प्रोग्राम के लिए बहुत ज़रूरी है
کہ کھانا جتنی سپیڈ سے پکتا ہے اتنی سپیڈ سے پیک ہو اور گاڑیوں میں رکھ کے اور چلا جائے۔ ڈائریکٹر جنرل بیت المال محمد اعظم، ڈاکٹر فراناز، عمار ترین، اعظم ملک اور امجد وٹو سمیت سیاسی و کاروباری شخصیات کی بڑی تعداد افتتاحی تقریب میں شریک ہوئی۔ شرکاء نے اللہ والے میگا کچن کو سراہا اور پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کی۔ نو ڈاؤٹ یہ ایک بہت گیم چینجر ہے ریگارڈنگ دی ہائیجینکلی فوڈ۔ ڈیفینیٹ یہ ایک ہیلپ ہوگی ہمارے بچوں کے لیے جو اسکول میں پڑھ رہے ہیں، ان کو ایک تو ہائیجینکلی کھانا ملے گا اور دوسرا یہ کہ وہ اسپیڈی بھی ملے گا۔ اس میں ہم ایک بیچ میں اکٹھے 75,000 میلز تیار کر سکتے ہیں اور بہت ہی اچھی ٹیکنالوجی ہے، اسٹیم بیس کوکنگ ہے اور اگر آپ لوگ دیکھیں گے آپ کو بہت اچھا لگے گا۔ اللہ والے ٹرسٹ کی جانب سے راشن تقسیم، اسکول کھانا پروگرام، رمضان دسترخوان، پناہ گاہ اور لنگر پروجیکٹ سمیت دیگر فلاحی منصوبے معاشرے میں دکھی انسانیت کی خدمت کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ کیمرامین زامن عباس اور ساتھی رپورٹر افشا رضوان کے ساتھ رومیل الیاس، سٹی 42۔ دار ارقم اسکول علامہ اقبال ٹاؤن میں تحریک آزادی آرٹ اینڈ کرافٹ نمائش سجائی گئی، جبکہ طلباء کے بنائے فن پارے اور پینٹنگز نمائش میں پیش کی گئی۔ رہنما جماعت احمد سلمان بلوچ نے نمائش کا دورہ کیا، بچوں کی محنت اور کارکردگی کو سراہا۔ تحریک آزادی آرٹ اینڈ کرافٹ نمائش میں اول سے 8ویں جماعت تک کے طلباء نے حصہ لیا۔ نمائش میں طلباء کی جانب سے بنائے گئے تاریخی عمارتوں کے نمونے اور تحریک آزادی کی مناسبت سے بنی پینٹنگز نمائش میں پیش کی گئی۔ رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ نے نمائش کا دورہ کیا۔ سی ای او دار ارقم اسکول خالد محمود، ڈائریکٹر آرفن کیئر جہانگیر احسار اور زبیر احمد بھی ہمراہ تھے۔ احمد سلمان بلوچ نے نمائش میں حصہ لینے والے طلباء میں سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔